बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम उलमाए कराम, खुतबात, ज़ाकिरीन, तमाम मातमी अंदा हजरात, तमाम अंजुमन तंजीमें और तमाम अंजुमन और ट्रस्ट के हजरात जो कल से लेकर अब तक मुसलसल टेलीफोन पर गुफ्तगू कर रहे हैं, रब्ता कर रहे हैं और कल की सूरत हाल के हवाले से जो सवाल जवाबात का सिलसिला जारी है, उसकी थोड़ी सी मैं कल वाले वाक़े की वजाहत भी करूं और ये बात भी वाज़ेह करूं कि हमें इस हालात में, इस वक्त में बुर्दबारी का, तहम्मुल का और अखलाक का मुजाहरा करना पड़ेगा। जो सोशल मीडिया की सूरत हाल है, सोशल मीडिया एक ऐसी वादी है कि जहाँ सिर्फ आपके अहले बैत के मानने वाले नहीं, अहले बैत के चाहने वाले नहीं, बल्कि पूरी दुनिया इसको देख रही है और एक पूरी कौम का तकद्दुस, पूरी कौम का तशख़्ख़ुस जो है हमने आपस में अपनी अना के चक्कर में दाव पर लगा दिया, जिससे तशय्युअ की जगहसाई हो रही है, जो अफसोसनाक अमल है। देखिए, कल खादमीन अबा अब्दुल्लाह की जानिब से जनाब जाफ़र नकवी साहब और जनाब उमैर साहब से हमारा रब्ता हुआ और उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि उलमाए कराम से कि आप इस मसले में आइए और ताकि इस मसले को सॉर्ट आउट किया जाए, इस मसले को हल किया जाए और एक जो फर्श अज़ा का तकद्दुस पामाल हुआ है और जो सूरत हाल तसादुम की हुई है, उससे कौम को बचाया जा सके, कौम को निकाला जा सके। ज़ाहिर बात है, मसरूफ़ियात के दिन है, अय्याम है, हमारी भी मसरूफ़ियात है, मजालिस है, लेकिन इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए बड़ी बड़ी शख्सियात से कराची में रब्ता हुआ, लेकिन अफसोस के साथ किसी ने कोई मुस्बत जवाब नहीं दिया। तो फिर हमने अपनी मजलिस को कैंसिल किया। हैयत आइम्मा मसाजिद की जनरल सेक्रेटरी जनाब असगर शहीदी साहब, जनाब ISO के मरकज़ी नज़ारत के अकील मूसा साहब, मदारिस के जनाब हैदर अब्बास आबदी साहब, ISO को साथ बिठाया, पयाम के लोगों को साथ बिठाया, बेदारी उम्मत के जवानों को साथ बिठाया और बैठ के तूलानी डिस्कशन हुई और नतीजा ये निकला कि हम सब ने इत्तेफाक राय से तय किया कि ये जो फ़िज़ा और ये जो फ़र्श अज़ा के ऊपर हो रहा है, ये काबिल कबूल नहीं है। इसको रोकना चाहिए, इसको रोकने में अपना किरदार अदा करना चाहिए। अगरचे कि हमें मालूम था कि इसका किरदार अदा करने में भी मनफी बातें होंगी, मनफी प्रोपेगेंडे होंगे, इसमें जाकर शख्सियात ख़राब होंगी, क्योंकि जब ये गुफ्तगू आपस में हो रही थी तो यहाँ पे आया था कि मलबा आप पे भी गिरेगा, आपकी शख्सियतें भी ख़राब होंगी, आपके ऊपर भी लोग क्रिटिसाइज़ करेंगे, आपके ऊपर हमला भी हो सकता है। अभी सारी बातें हमारी पेश नज़र थी, लेकिन हमारी इज़्ज़त फ़र्श अज़ा की इज़्ज़त से बढ़कर नहीं है। हमारा मकाम आज़ादारी और अहले बैत के मकाम से बड़ा नहीं है। हमारी लाखों इज़्ज़तें पामाल हो जाएं, हमारी लाखों शख्सियत बार बार पामाल कर दी जाएं, हमें इससे न कोई खौफ है न परेशानी, लेकिन फ़र्श अज़ा की इज़्ज़त, अहले बैत की मरासिम की इज़्ज़त, ये हमारे लिए मुक़द्दम है। इसलिए हमने कल बिला मशरूत ये फ़ैसला किया कि अबा अब्दुल्लाह की दावत पर हम तमाम उलमाए कराम मजलिस में शिरकत करेंगे और हम गए। सोशल मीडिया पे सारी वीडियो मौजूद है, सब हजरात ने देखी। बड़े पीसफुल अंदाज के अंदर हम बैठे, तमाम शख्सियात, तंजीमों के नुमाइंदगान भी स्टेज पे बैठे और हमने पूरी मौलाना की तबाई साहब की मजलिस को सुना, गुफ्तगू को सुना और आपने देखा कि कोई ऐसा बदमज़ी का वाक़या नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। उसके बाद बानियाने मजलिस की तरफ से ये ऐलान हुआ कि नादिर साहब आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहते हैं। ज़ाहिर बात है, गुफ्तगू का बुनियादी मकसद वहाँ ना कोई इंतशार था, ना कोई इख्तिलाफ था, यही था कि भाई फ़र्श अज़ा के तकद्दुस को पामाल किया जाए, अपने जज्बात को कंट्रोल में रखा जाए। सबके अपने अपने जज्बात हैं, हम कोई पार्टी तो थे नहीं, ना हम कोई जो है वहाँ पर किसी के सहूलतकार थे। हम तो सबके जज्बात का एहतराम करते, भाई आप भी जज्बाती ना हो, आप भी जज्बाती ना हो, सारे जज्बात कंट्रोल करो, इस फ़र्श अज़ा के तकद्दुस को बाकी रखो और ये आज़ादारी का जो सिलसिला चल रहा है, जो ये खमसा मजालिस है, इसको खमसा मजालिस को मुकम्मल होने दो और इसमें कोई मद्देनज़री नहीं होनी चाहिए, ताकि जगहज़ाई तशय्युअ की ना हो, ताकि दुनिया हम पर उंगलियां उठाए। पहले सोशल मीडिया पे बहुत कुछ बातें हो चुकी थी, इसके हवाले से हमने गुफ्तगू की। वो जो वहाँ शोर शराबा हुआ, जो गलत फहमी फैल रही है कि शायद नादिर साहब के ऊपर किसी ने हमला किया, मुझ पर किसी ने हमला किया या उलमाए कराम की किसी ने तौहीन की, ये मैं इसकी नफ़ी करता हूँ। न किसी ने हमारी तौहीन की है, न किसी ने हमारे खिलाफ कोई बात की है। नीचे लड़कों में आपस में तसादुम फिर हुआ आपस के अंदर और
تیز رفتاری والی باتیں ہوئی، تیز زبانی شروع ہوئی آپس میں، اور پھر آپس کے اندر نیچے مشکلات ہوئی، جس کی وجہ سے شور شرابہ ہوا. ہم نے بھی اسے روکنے کی کوشش کی، بانیان نے اب عبداللہ نے بھی اس کو روکنے کی کوشش کی، حتیٰ کہ مولانا طباطبائی نے بھی کہا کہ علماء کرام کی باتیں سنیے، کیونکہ ایک وحدت کی فضا قائم کرنے گئے تھے. تو یہ ایک تاثر دیا گیا کہ شاید کل کوئی علماء پہ حملہ ہو گیا. پھر دیکھیے دشمن کیسے سازشیں کرتا ہے. وہیں بیٹھے بیٹھے ہمارے لوگوں میں کان میں کسی نے آ کے کہا ہمارے لوگوں کو گرفتار کر لیا، جبکہ ایس ایچ او میرے ساتھ کھڑا ہوا تھا. ایس ایچ او نے کہا مولانا کوئی گرفتاری نہیں ہوئی ہے. میں اس بات کا شاہد ہوں، پینک پھیلانے کے لیے. پھر یہ پینک پھیلایا گیا کہ مولانا طباطبائی پہ شاید لڑکوں نے حملہ کرنے کی کوشش کی تاکہ تصادم بڑھے. یہ سازش ہے، سمجھیے. پھر پوری رات یہ میسج چلایا گیا کہ نادر صاحب کو مارا گیا، آئی ایس او والوں نے مارا، کوئی کہتا ہے فلاں نے مارا. مجھے کسی نے انگلی لگائی. بھائی میرے یہ بچے قوم کے سب میرا احترام کرتے ہیں، میرے لیے سب قابل احترام ہیں. میں تو اسٹیج سے اتر کر باقاعدہ اپنے مومنوں کے درمیان گیا ہوں. ان کے درمیان جو لڑائی جھگڑا ہو رہا تھا میں نے ان کو تسلی دی، ان کو میں نے حوصلہ دیا کہ ہم علماء کرام آ گئے، مسائل کو حل کریں گے. میں کافی دیر تو نیچے کھڑا رہا لوگوں کے سامنے، اس شور شرابے میں کھڑا رہا. میرے خدا کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے، میں اپنے جوانوں کے اپنے سارے جذبات کا احترام کرنے کے باوجود کہتا ہوں کہ انہوں نے امامے پر انگلی تک نہیں اٹھائی ہے. یہ جو سوشل میڈیا پہ باتیں کی جا رہی ہیں نا، یہ اس لیے کی جا رہی ہیں تاکہ لوگ اشتعال میں آئیں، لوگ مشتعل ہوں، اور جو ایک اتحاد اور وحدت کا ایک عمل علماء کی طرف سے شروع ہوا اس کو سبوتاش کیا جائے. میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں، نشتر پارک میں جس طرح مجلس ہو رہی ہونے دیجیے. بانیان مجالس نے ہم سے ذمہ داری لی ہے کہ مولانا کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، کوئی ایسی گفتگو نہیں ہوگی جس کی وجہ سے جو ہے وہ کوئی ایسا تاثر جائے اور مومنین کے اندر اختلاف انتشار پیدا ہو. بانیان مجلس نے ہمیں ضمانت دی ہے. حوصلے کے ساتھ علماء کرام فضائل پڑھیں، مصائب پڑھیں، کسی نے انکار نہیں کیا. لہٰذا میں اپنے جوانوں کو کہتا ہوں اس وقت جذبات کو کنٹرول کیجیے. چھوٹی سی چنگاری مکتب تشیع کے چہرے کو خراب کر رہی ہے. سمجھیے سازش کرنے والا کون ہے، جوڑنے والے کون ہیں. میرے خلاف کوئی باتیں کرتا ہے یا کچھ علماء کے خلاف کوئی باتیں کرتا ہے، میری 200 دفعہ عزت قربان اہل بیت کی عزت پر، اہل بیت کی فرش اعضا پر. مجھے اس سے کوئی فرق سروکار نہیں. مجھے صبح سے لوگ فون کر رہے ہیں آپ کے ساتھ کچھ ہوا، یہ میں کچھ نہیں ہوا میرے ساتھ. میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہا ہوں. اہل بیت کو حاضر ناظر جان کے میرے جوانوں نے میرا احترام کیا، کسی نے میرے ہاتھ تک لگایا. ایک دوسرے سے الجھے تھے، ایک دوسرے سے تصادم ہو، تیز زبانی ہوئی وہاں پر. لہٰذا جس کی وجہ سے یہ تاثر گیا کہ شاید کوئی اختلاف ہو گیا، علماء نے اس کو حل کرنے کی کوشش کی ہے. اطمینان سے مجلس کیجیے نشتر پارک کے اندر، کوئی لڑ بازی نہیں. یہ ایام آخری ایام ہے، شہادت امام حسن عسکری کے ایام ہے. امام زمانہ فرش اعضا پر ہوں گے، حضرت زہرا فرش اعضا پر ہوں گی. آپ کو نہ کسی مولوی کو جواب دینا، نہ کسی فرد کو جواب دینا ہے. آپ نے جناب سیدہ کو جواب دینا ہے، حضرت زہرا کو جواب دینا ہے. اپنی صفوں کو منظم رکھیے، اپنی صفوں کے اندر اتحاد و وحدت. سوشل میڈیا پہ جو ایک دوسرے کے خلاف جو ہزا سرائی ہو رہی ہے، میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کرو، کوئی گفتگو نہ کرو. کوئی کسی کے نظریے کی اگر کوئی کسی کو نہیں مانتا تو نہ مانے بھائی، لیکن سوشل میڈیا پر ایک دوسرے کے امامے، ایک دوسرے کی ابا، ایک دوسرے کی کبا، ایک دوسرے کے خلاف لکھنا بند کرو. پوری دنیا میں تشیع کا تماشا بنا ہوا ہے. نجف سے، قم سے فون آ رہے ہیں میرے پاس، مختلف ممالک سے میرے دوست مجھے فون کر رہے ہیں، مومنین فون کر رہے ہیں، مولانا کیا ہوا، کیا صورتحال ہے. لہٰذا آج میں آپ کو پیغام دے رہا ہوں، خدا کے واسطے، زہرا کے واسطے، کوئی ایسی بات نہیں. اپنے تمام لوگوں کو میں کہتا ہوں، اور الحمدللہ تمام لوگوں نے اس بات کو آن کیا ہے کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. آج کے بعد مجلس میں کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اور کوئی سازش کرنے کی کوشش کرے گا تو ہم اس کو بے نقاب بھی کریں گے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. آپ تحمل، برداشت، علماء پہ اعتماد کیجئے. عزاداری کے آخری ایام میں اس کو چلنے دیجئے. بلکہ میں پیغام دیتا ہوں، آنے والا 8 ربیع الاول کو جلوس حساس ہے، بھرپور تعداد میں جلوس میں شرکت کیجئے. عوامی شرکت کو جلوس میں یقینی بنائیے اور دنیا کو پیغام دیجئے تشیع مضبوط ہے، تشیع کمزور نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے 19 رمضان کو ایک سفر کو واقع ہوا جس کی وجہ سے ایک حساسیت پائی جاتی ہے. پرامن انداز میں اپنی پوری طاقت کے ساتھ، قوت کے ساتھ، وقار کے ساتھ اور وجاہت کے ساتھ جلوس کے اندر کثیر تعداد میں شرکت کیجیے تاکہ دشمن کو یہ پیغام چلا جائے ہم گھبرانے والے نہیں ہیں حالات سے، ہم پریشان ہونے والے نہیں ہیں حالات سے. ہم امام حسین کے نام پر اپنی جان قربان کر دیں گے.
आज़ादारी के वक़ार को, आज़ादारी के रास्ते में आने वाली रुकावटों को बर्दाश्त नहीं करेंगे। यही मेरा पैगाम है अपने तमाम उलमा से, खुतबा से, ज़ाकिरीन से। सब एक दूसरे का एहतराम करें, सब एक दूसरे की जो है ताज़ीम करें। अगर कोई इख्तलाफ होता है, कोई इख्तलाफी बात मेंबर से होती है, ये उलमा का मसला है, आवाम का मसला नहीं है। हम उलमा उस मसाइल को देख रहे हैं, हमारे उलमा एक दूसरे से राब्ते में हैं। लिहाजा उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह ताला जो मजलिस होने जा रही है ये इंशाअल्लाह 6 रबीउल अव्वल तक इस तरह मजलिस होगी और कोई ऐसी बात नहीं होगी जिससे कौम का वक़ार मजरू हो। और खुदारा हर चीज़ को मोबाइल में डालकर फेसबुक पे मत डाला करें आप। ये क्या बात हुई कि वहाँ अगर आपस में तल कलामी हो रही है तो उसकी वीडियो बना के आप चला रहे हैं। ये जनाब सैयदा की खिदमत नहीं है, ये अहले बैत की खिदमत नहीं है, न ये कोई काम करके जो है किसी और की खिदमत कर रहा है। ये आप मकतब तशय्युअ के वक़ार को मजरू कर रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह ताला सब अपना जायज़ा लेंगे, सब अपना मुहासबा करेंगे और जिन्होंने अपनी अपनी कोताहियाँ की हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि हम सब का खताकार है, गुनाहगार हैं, हम सबको इस्लाह की ज़रूरत है। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह ताला कि ये मसला आज ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद फिर ये बात नहीं होगी। और सोशल मीडिया पे भी आप लोगों को मुतवज्जे कीजिए 8 रबीउल के जुलूस के अंदर इंशाअल्लाह पूरी कौम, उलमा, खुतबा, ज़ाकिरीन अपने वक़ार के साथ इस जुलूस में शरीक होंगे और इंशाअल्लाह ताला जो है कौम को पैगाम देंगे हम सब मुत्तहिद हैं, हम सब एक हैं और हमारे दरमियान इख्तलाफ डालने वाले इंशाअल्लाह नाकाम और नामुराद होंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।